शरीफ में सैलाब ने कई खानदानों के सर से छत छीन ली। मुतासरीन को शदीद मुश्किलात का सामना, लोग हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर। बाद सैदाबाद में कम सिन बच्ची भूख के मारे दम तोड़ गई। गंबट में सैलाब मुतासरीन के लिए समाजी तंजीम का अहसन इक़दाम। सैलाब मुतासरीन के लिए राशन और इमदादी सामान फराहम किया, घर बनवा कर देने का भी ऐलान। सैलाब मुतासरीन की जानिब से इस इक़दाम को खूब सराहा गया। जलालपुर पीरवाला के नवाही इलाका गेलेवाल रोड पर शौहर के हाथों बीवी का कत्ल। इत्तला मिलते ही पुलिस, थाना सदर और रेस्क्यू टीम मौका पर पहुंच गई। मुलजिम फरार होने में कामयाब। लाश पोस्टमार्टम के लिए तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल। कसूर में थाना शेखम पुलिस की कार्रवाई। डकैती और राहसनी की मुताबिक वारदातों में मुलव्विस खतरनाक डकैत गैंग के 3 कारिंदे गिरफ्तार। मुलजमान के कब्जा से नकद रकम, मोबाइल फोन और नाजायज असलहा बरामद। और मलिकवाल के इलाका भलवाल में बिजली के बिलों में इजाफी टैक्सेस के खिलाफ शहरियों ने एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन ने रोड ब्लॉक करके शदीद नारेबाजी की। मुजाहिरीन ने कहा कि हुकूमत बिजली के बिलों से इजाफी टैक्स फौरी खत्म करे। अस्सलाम वालेकुम, कोहिनूर न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद जुबैर। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद खुशामदीद बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, गंबट में सैलाब मुतासरीन के लिए समाजी तंजीम का अहसन इक़दाम। सैलाब मुतासरीन के लिए राशन और इमदादी सामान फराहम किया, घर बनवा कर देने का ऐलान। सैलाब मुतासरीन की जानिब से इस इक़दाम को खूब सराहा गया। आपको बता रहे हैं कि गंबट में सैलाब मुतासरीन के लिए समाजी तंजीम का अहसन इक़दाम। सैलाब मुतासरीन के लिए राशन और इमदादी सामान फराहम किया गया, घर बनवा कर देने का ऐलान। सैलाब मुतासरीन की जानिब से इस इक़दाम को खूब सराहा गया। पत्तोकी में सूबाई मिनिस्टर पंजाब सरदार मोहम्मद आसिफ नकई और MNA सरदार तालिब हसन नकई का अहसन इक़दाम। सैलाब मुतासरीन के लिए पत्तोकी से 70 लाख रुपए से ज़ायद मालियत का इमदादी सामान भेजा। इस मौका पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उनका क्या कहना था, आइए जानते हैं। वहाँ में उन्होंने अपने सैलाब मुतासरीन भाइयों के लिए लबैक है। हमारी एक, जैसे मेरे साहब ने फरमाया कि हमारी ये छोटी सी कोशिश है, शायद इससे मसला तो ना हल हो, लेकिन जिस तरह कौम रिस्पॉन्ड कर रही है और हुकूमत पंजाब की जिस तरह से एफर्ट्स हैं, इंशाल्लाह वो दिन दूर नहीं है कि जब हमारे ये मुतासरीन भाई एक दिन खुशहाल जो है वो ख़ानदान की तरह जो है ना, अगेन जो है ना, वो अपना रोज़ बसर वो करेंगे। सर आपने जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम सब लोग इकट्ठे हुए हैं यहाँ, जो सैलाब के एरियाज़ हैं, जो सैलाब के अफेक्टीज़ हैं, उनके लिए आज यहाँ से पत्तोकी के साहिबान की, पत्तोकी के कारखानों की, इंडस्ट्रीज़ की कोशिश से आज हम 2 ट्रक यहाँ से रवाना कर रहे हैं इब्तदाई तौर पे। इसके बाद इंशाल्लाह 1-2 और भी किस्में चलेंगे। ये मालियत इसी साहब ने शायद अंदर भी आपको वजह से बताया है, 70 लाख से ज़्यादा है सामान, और 1600-1700 के करीब हैं रैंपर्स हैं जो फैक्ट्रीज़ को मिलेंगे, जो उनके बच्चों के लिए। मुझे खुशी है कि दूध भी जा रहा है, जिसकी अशर ज़रूरत है, क्योंकि ड्राई दूध जा रहा है, वो पियेंगे, उससे ज़्यादा फ़ायदा होगा, बाकियों से तो बीमारी हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं पहले उन सब हज़रात का शुक्र अदा करता हूँ जिन्होंने कार खैर में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है। हमारे साहब की बड़ी जस्तुजू, हमारे मुख्तार साहब ने बड़ा बढ़ चढ़ हिस्सा लिया, गजनी साहब हैं, बाकी इंडस्ट्री वाले जितने भी लोग हैं, हमारे अंजुमन ताजरान ने, सब ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है।
اور بڑی خطیر سی رقم جو ہے، بلکہ ان کے لیے بہت ہی چھوٹا سا ایک نذرانہ ہے ہمارے ان بھائیوں کے لیے جو اس وقت مصیبت کی گھڑی میں ہیں، جن کا پریشان حال نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اور توفیق دے. ہم اور بھی کوشش کریں گے کہ اپنے لیول پہ دوبارہ کوشش کریں اور زیادہ کوئی کر کے اپنے بھائیوں کے لیے امداد کا پیکج بھیجیں، ان کے لیے، ان کے ریبلیٹیشن کے لیے، ان کے کھانے پینے کا جس حد تک ممکن ہو سکتا ہے ہم کوشش کر رہے ہیں. ہماری پارٹی بھی بڑے حد تک کوشش کر رہی ہے. آپ دیکھا ہوگا خان صاحب کی ایک کال پر کس طرح پورے پاکستان سے بلکہ پوری دنیا سے لوگوں نے کس قدر کس محبت سے ڈونیشن دی ہیں. یہ اعتماد تھا ہم پہ. یہ اسی چیز پہ کہتے ہیں کہ خان صاحب کا، عمران خان صاحب کا. گمبٹ میں سیلاب متاثرین کے لیے سماجی تنظیم کا احسن اقدام. سیلاب متاثرین کے لیے راشن اور امدادی سامان فراہم کیا. گھر بنوا کر دینے کا بھی اعلان. سیلاب متاثرین کی جانب سے اس اقدام کو خوب سراہا گیا. آپ کو بتا رہے ہیں گمبٹ میں سیلاب متاثرین کے لیے سماجی تنظیم کا احسن اقدام. سیلاب متاثرین کے لیے راشن اور امدادی سامان فراہم کیا گیا. گھر بنوا کر دینے کا اعلان. سیلاب متاثرین کی جانب سے اس اقدام کو خوب سراہا گیا. سیون شریف میں سیلاب نے کئی خاندانوں کے سر سے چھت چھین لی. متاثرین کو شدید مشکلات کا سامنا. لوگ حکومتی امداد کے منتظر. بھان سعید آباد میں کم سن بچی بھوک کے مارے دم توڑ گئی. افسوسناک خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. سیون شریف میں سیلاب نے کئی خاندانوں کے سر سے چھت چھین لی ہے. متاثرین کو شدید مشکلات کا سامنا. لوگ حکومتی امداد کے منتظر. بھان سعید آباد میں کم سن بچی بھوک کے مارے دم توڑ گئی. سعودی عرب سے سیلاب زدگان کے لیے امدادی سامان لے کر پہلا جہاز پاکستان روانہ ہو گیا. امدادی سامان کنگ سلمان ریلیف سینٹر کی جانب سے بھیجا گیا ہے. امدادی سامان میں غذائی اشیاء سمیت دیگر ضروری سامان شامل ہے. کنگ سلمان ریلیف سینٹر مجموعی طور پر 100 ٹن امدادی سامان پاکستان بھیجے گا. سعودی عرب کی جانب سے مختص بینک اکاؤنٹ میں بھی فنڈز جمع کروانے کا سلسلہ جاری ہے. نوشہرہ میں حالیہ سیلاب کے بعد مختلف وبائی امراض پھوٹ پڑے. فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا. ماہر ڈاکٹرز نے مریضوں کا معائنہ کیا اور ادویات دی. مزید جانتے ہیں ماجد خٹک کی اس رپورٹ میں. حالیہ سیلاب کے بعد نوشہرہ میں مختلف وبائی امراض نے سر اٹھا لیا. فلاح فاؤنڈیشن اور سدرا اختر فاؤنڈیشن کے باہمی اشتراک سے نوشہرہ قلعہ ڈاگونا میں فری میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس میں گیسٹرو، پیٹ کی بیماری اور دیگر بیماریوں کی چیک اپ کی گئی اور مفت دوائیاں دی گئی. میرا نام عاصم احمد ہے اور میں فلاح فاؤنڈیشن کا چیئرپرسن ہوں. آج جو ہم نے یہ کیمپ لگایا ہے، یہ ہم نے لگایا ہے ڈیری خیل نوشہرہ کلاں میں لگایا ہوا ہے. فری فلڈ میڈیکل ریلیف کیمپ ہے سدرا اختر فاؤنڈیشن اور MMC کے ڈاکٹر حضرات کی کوارڈینیشن سے. تو آج ہمارا جو مین مقصد ہے وہ یہ ہے کہ جو یہاں پہ فلڈ کے بعد جو یہاں پہ بیماریاں ابھی کنٹیجیسلی پھیل رہی ہیں، جو لوگوں میں مرض بڑھ رہا ہے، اس حوالے سے آج ہم نے فری میڈیکل کیمپ لگایا تاکہ لوگوں کا علاج کیا جا سکے. کوالیفائڈ ڈاکٹرز کی ٹیم ہے اور گٹس کمپنی کی ہمارے پاس دوائیاں آئی ہیں، تو یہ اس حوالے سے ہم آج وہ کر رہے ہیں، ریلیف فری میڈیکل ریلیف دے رہے ہیں. اچھا، سب سے پہلے تو یہ کہ ہمارا تیسرا کیمپ ہے جو ہم نے نوشہرہ میں لگایا ہے، اور یہاں پر لگانے کا مقصد یہ ہے کہ سیلاب زدگان کے لیے جس بھی طریقے سے ہم ہیلپ اور ریلیف پرووائڈ کر سکتے ہیں وہ ہم کر رہے ہیں. پہلے جو 2 ہماری کیمپ ہے اس میں ہم نے 2000 سے زائد لوگوں کو ادویات اور فری میڈیکل چیک اپ جو ہے وہ پرووائڈ کیا، اور یہ سب کچھ ممکن ہوا فلاح فاؤنڈیشن کی جانب سے اور سدرا اختر فاؤنڈیشن کی کولیبریشن سے. فری میڈیکل کیمپ کا مقصد سیلاب متاثرین کو ہر قسم بیماریوں سے محفوظ بنانا. اور خانپور میں کھلے آسمان تلے سیلاب متاثرین ملیریا اور ڈینگی میں مبتلا ہونے لگے. انتظامیہ کی طرف سے امداد نہ کرنے پر متاثرین ملیریا، گیسٹرو سمیت دیگر امراض میں مبتلا ہو رہے ہیں. متاثرین کا کہنا ہے کہ انتظامیہ کی طرف سے مچھر مار سپرے بھی نہیں کروایا گیا. ہم بے یار و مددگار ہیں، ہمارے گھر بھی ڈوب چکے ہیں. انتظامیہ کی طرف سے ابھی تک میڈیکل کیمپ کا اہتمام تک نہیں کیا گیا. چندوالہ یار میں عبدالحمید عباسی نامی شہری کا حسن اقدام. خدمت خلق کے لیے دسترخوان کا اہتمام کیا گیا. مزید جانتے ہیں ندیم عباسی کی اس رپورٹ میں. ٹنڈوالہ یار کے عیدی عبدالحمید عباسی کی جانب سے ایمان دسترخوان کی شکل میں 250 سے زائد کے لیے دارالحکومت راشد آباد میں ایک وقت کے کھانے کا اہتمام کیا گیا، جس کے مہمان خاص سر سید نصیر الدین قائم خانی، محمد یونس قائم خانی، دارالحکومت کی ہیڈ میڈم گجرا کیسر تھی. اس موقع پر سر نصیر الدین قائم خانی اور محمد یونس قائم خانی نے کہا کہ عبدالحمید عباسی کی کاوشوں کی جتنی تعریف کی جائے وہ کم ہے. آج کے اس مہنگائی اور نفسا نفسی کے دور میں بغیر
اور بغیر کسی مفاد کے اللہ کے بندوں کی خدمت کے لیے جو سلسلہ ایمان دسترخواں کی شکل میں شروع کیا ہوا ہے وہ قابل تعریف ہے۔ عبدالحمید عباسی مخلوق خدا کی خدمت کے لیے اپنا مال خرچ کر کے اپنے رب کی خوشنودی حاصل کر رہے ہیں۔ اس موقع پر میڈم گجرا کیسر نے کہا کہ ہمارا ادارہ اللہ کے نیک بندوں کے تعاون سے چلتا ہے۔ ہمارے ادارے میں 250 سے زائد اسپیشل بچے زیر کفالت ہے۔ ان کی رہائش، کھانا، میڈیکل سمیت تمام سہولیات کی فراہمی کو ہر ممکن بنایا جاتا ہے۔ میں گجرا کیسر دارالسن کی برانچ مینیجر ہوں۔ ہمارے پاس 250 بچے ہیں اور جس میں سینئر اور بچے ہیں، ٹھیک ہے۔ ان کی ڈے اور نائٹ یہاں پہ کیئرنگ ہوتی ہے۔ تو میں نے حامد بھائی سے ریکویسٹ کی تھی کہ اگر ہو سکے تو ہمیں ہمارے ادارے کو کھانا ایک دن کے لیے بھی اگر ہمیں ایک یا دو دے دیں تو ہم آپ کے بڑے شکر گزار رہیں گے۔ انہوں نے بڑی خوشی کے ساتھ یہ بات میری قبول کر لی اور انہوں نے آج کے دن یعنی کہ پیر کے دن انہوں نے مجھ سے کہا کہ میڈم ہم آپ کو ہر پیر کو 2 دے گے کھانا ضرور دیں گے۔ یہ ہماری آپ کے ساتھ یہ تعاون رہے گا اور ہمیشہ ہم آپ کے ساتھ تعاون کرتے رہیں گے۔ میں ان کی بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے میری بات کو فوراً مان لیا اور آج انہوں نے 2 دے گے ہمارے بچوں کو کھانا۔ جو لوگ بھی اس خدمت پر مامور ہیں، حقیقت ہے کہ یہ لوگ قابل سلام ہیں۔ میں ان سب کو سلام پیش کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے خلوص کو، ان کے کام کو قبول کر لے۔ اور عباسی صاحب جو کام کر رہے ہیں کافی عرصے سے مجھے معلوم ہے، بڑے خلوص کے ساتھ کام کر رہے ہیں اور ان کے یعنی خلوص کی کام کی سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ لوگ ان کے ساتھ بڑا تعاون کر رہے ہیں۔ حقیقت ہے اللہ تعالیٰ ان کی کوششوں کو کامیاب کرے اور زیادہ توفیق دے۔ اور مخیر اعزاز سے بھی اپیل کروں گا ٹنڈولیار کے شہریوں سے کہ وہ زیادہ سے زیادہ عبدالحمید صاحب بادشاہ کے ساتھ تعاون کریں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ عبدالحمید عباسی کی جانب سے اسپیشل بچوں کے لیے ہفتے میں 1 وقت کا کھانا ایمان دسترخواں کے ذریعے وسیلہ بنا۔ ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے مال و دولت میں اضافہ کرے۔ آخر میں ایمان دسترخواں کے روئے رواں عبدالحمید عباسی نے کہا کہ میری زندگی کا مقصد تھا کہ اللہ میری مدد کرے کہ میں ان کے بندوں کو 1 وقت کا کھانا کھلانے کا سبب بن سکوں۔ آج اسپیشل بچوں کے لیے اولیاء اللہ کے فضل سے ایمان دسترخواں کا سلسلہ شروع کیا جو جاری رہے گا۔ اٹک کے مقام پر مبینہ غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی کا اقدام، کروڑوں روپے کما کر راہ فرار اختیار کرنے کے لیے تیار، شہری اپنی جمع پونجی لوٹنے پر پریشانی میں مبتلا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں راولپنڈی سے انوار الحق مغل کی اس رپورٹ میں۔ ویلکم بیک۔ اٹک کے مقام پر مبینہ غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹی کا اقدام، کروڑوں روپے کما کر راہ فرار اختیار کرنے کے لیے تیار، شہری اپنی جمع پونجی لوٹنے پر پریشانی میں مبتلا ہے۔ مزید جانتے ہیں راولپنڈی سے انوار الحق مغل کی اس رپورٹ میں۔ اٹک کی تحصیل حسن ابدال میں موجود مبینہ غیر قانونی ہاؤسنگ اسکیم نیسٹ سٹی نے حساس اداروں کا نام استعمال کر کے 3000 سے زائد فائلیں اور فارم فروخت کر دیے ہیں۔ ذرائع نے انکشاف کیا ہے کہ سوسائٹی نے انٹیلیجنس بیورو کے مخفف آئی بی کے نام پر آئی بی مارکیٹنگ نام رکھ کر فائلوں کا دھندا کرنا شروع کر رکھا تھا، جس سے عوام نے اداروں پر اعتماد کرتے ہوئے انویسٹ کرنا شروع کی۔ تاہم معاملہ کھلنے کے بعد سوسائٹی انتظامیہ نے بھی رائے فرار اختیار کرنا شروع کر دی ہے۔ دوسری جانب فائلیں اور فارم خریدنے والے پریشانی میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ اس حوالے سے سوسائٹی انتظامیہ سے بارہا رابطے کی کوشش کی گئی، لیکن انہوں نے متعدد بار رابطوں کے باوجود کوئی موقف نہ دیا۔ بعد ازاں موبائل نمبر بھی بند کر دیے گئے۔ قصور میں تھانہ تہ شیخم پولیس کی کارروائی، ڈکیتی اور رہزنی کی متعدد وارداتوں میں ملوث خطرناک ڈکیت گینگ کے 3 کارندے گرفتار، ملزمان کے قبضہ سے نقد رقم، موبائل فون اور ناجائز اسلحہ برآمد۔ ڈکیت گینگ کے سرگنا وکاس عرف وکاسی نے اپنے دیگر ساتھیوں پر مشتمل ایک گینگ تشکیل دے رکھا تھا۔ ایس ایچ او تھانہ تہ شیخم محمد ارشاد نے اپنی ٹیم کے ہمراہ ڈکیت گینگ کو گرفتار کیا۔
आपको बता रहे हैं कसूर में थाना तय शेखम पुलिस की कार्रवाई, डकैती और राहज़नी की मुतादिद वारदातों में मुलव्विस खतरनाक डकैत गैंग के 3 कारिंदे गिरफ्तार कर लिए। मुलजमान के कब्जा से नकद रकम, मोबाइल फ़ोन और नाजायज़ असलहा बरामद। डकैत गैंग के सरगना वकास उर्फ वकासी ने अपने दीगर साथियों पर मुश्तमिल एक गैंग तश्कील दे रखा था। SHO थाना तय शेखम मोहम्मद इरशाद ने अपनी टीम के हमरा डकैत गैंग को गिरफ्तार किया। DPO अखाड़ा मोहम्मद फुरकान बिलाल की हिदायत पर थाना B डिवीज़न पुलिस की कार्रवाई, बदनामी ज़माना 5 मनशियात फरोश गिरफ्तार, 9 दफात के तहत अलग अलग मुकदमात दर्ज कर लिए गए। मज़ीद जानते हैं अदील रशीद की इस रिपोर्ट में। मंशियात फरोशी के खात्मे के लिए पुलिस फोर्स मुतहर्रिक, पुलिस की जानिब से जराइम पेशा अफराद के खिलाफ घेरा तंग कर दिया गया। DPO अखाड़ा मोहम्मद फुरकान बिलाल के अहकामात की रोशनी में थाना B डिवीज़न पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 5 बदनामे ज़माना मंशियात फरोशों को गिरफ्तार करके 9C दफात के तहत मुकदमात दर्ज कर लिए। ये मुलजमान कॉलेज, स्कूल, बॉयज़ अकेडमीज़ के इर्द गिर्द मंशियात फ़रोख्त करते थे और नौजवान नस्लों के खून में जहर घोलना इनका पसंदीदा मशगला बन गया, लेकिन आज पुलिस ने इनको रंगे हाथों धर लिया। इन मुलजमान के कब्ज़े से भारी मिकदार में चर्स, अफीम और नकदी बरामद की गई। मुलजमान की शनाख्त चांद, शाहजेब, शुएब, नईम शाह और अल्लाह रखा के नाम से हुई। DPO अखाड़ा मोहम्मद फुरकान बिलाल का कहना है कि नौजवान नस्ल को बर्बाद करने वाले मुलजमान का ठिकाना जेल है। जराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन बिला तफरीक जारी रहेगा। पुलिस फोर्स इस मकरूह धंधे में मुलव्वस मुलजिमान को जेल की सलाखों के पीछे धकेल कर ही सुख का सांस लेगी। कैमरा टीम के साथ चौधरी अदील रशीद, कोहिनूर न्यूज़। अदील रशीद की रिपोर्ट आपने देखी। डेरा इस्माइल खान में DHQ अस्पताल की नर्सें सरापा एहतजाज बन गईं। मज़ीद जानते हैं सैयद रसूल मदनी की इस रिपोर्ट में। कसूर में टैफ्टा मुलाजमीन का मुतालबात के हक़ में एहतजाजी मुजाहरा, मुजाहरीन की कचहरी चौक फिरोजपुर रोड ब्लॉक करके शदीद नारेबाजी। मुजाहरीन का कहना है कि 1.5 साल से हमें हमारे अलाउंस नहीं दिए जा रहे। मौजूदा महंगाई में गुजारा मुश्किल हो चुका है। मुतादिद बार मुतालबात पेश किए लेकिन कोई सुनवाई नहीं हो रही। वज़ीर आला पंजाब हमारे मुतालबात पूरे करें। बुलेटिन में यहाँ वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का। ब्रेक के बाद खुशामदीद। मलिकवाल के इलाका बलवाल में बिजली के बिलों में इजाफी टैक्सेस के खिलाफ शहरियों ने एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहरीन ने रोड ब्लॉक करके शदीद नारेबाजी की। मुजाहरीन ने कहा कि हुकूमत बिजली के बिलों से इजाफी टैक्स फौरी ख़त्म करे। वज़ीर आज़म की जानिब से ऐलान के बावजूद गैपको ने भारी भरकम बिल भेजे हैं। समड्याल में भी बिजली के भारी बिल वसूल होने पर शहरी एक बार फिर बिलबिला उठे। सार्फिन का गैपको दफ्तर के बाहर एहतजाज। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से रिलीफ फराहम करने का मुतालबा। मुजाहरीन का कहना था कि हुकूमत की तरफ से बिजली के बिलों के जरिए आवाम की जेबों पर डाका नाकाबिल बर्दाश्त है। बिजली के बिलों में बेतहाशा इजाफा नाजायज़ है। आला हुकाम से रिलीफ फराहम करने का मुतालबा करते हैं। हैदराबाद में वफाकी वज़ीर इंफॉर्मेशन और टेली कम्युनिकेशन सैयद अमीनुल हक ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा कि बारिशों के दौरान हमने अपनी तनसीबात को फौरी बचाया। मुतासरीन जहां बसते थे उनको ज़ीरो बैलेंस पर भी वहां कॉल करने की सहूलत दी। उनका मज़ीद क्या कहना था ये जानते हैं। मार्केट है और जब मैंने पाकिस्तान को चेक किया तो पता लगा कि हमारे पास इसमें कंट्रीब्यूशन या हमारा शेयर ना होने के बराबर है। ऑल ऑफ ए सडन जब मैंने आगे इस पे स्टडी की तो पता लगा अगले 2 साल में 370 से निकलकर $5 बिलियन पे चला जाएगा।
हमने फौरी तौर पे इस पे काम शुरू किया। सबसे पहले हमने आर्मी के ISPR के साथ एक मुआहदा किया, MOU साइन किया। साथ साथ हमने तकरीबन 20 जैसे कहते हैं ISPR से रिक्वेस्ट की कि आप हमें 20 रुकनी ऐसी टीम दे जो गेमिंग और एनिमेशन पे काम करे और मेरे बच्चों को ग्रूम करे। अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 20 रुकनी टीम कराची NIC पे काम कर रही है। मेरा ख्याल उनके एक टीम मेरा ख्याल है आसिम याद रखता है, हमें यहाँ पे भी लेके आना है। इसके साथ साथ हमने इसको आगे भी बढ़ाया कि अपने शेयर लेने के लिए। तो यस, अच्छी बात यह है कि हमने आज से तकरीबन 6 महीना पहले कराची यूनिवर्सिटी के साथ भी एक MOU साइन किया है। वहाँ पर हम बनाने जा रहे हैं सेंटर ऑफ एक्सीलेंस फॉर गेमिंग एंड एनिमेशन, ताकि हमारा जो मुस्तकबिल करीब में जो अब 370 से बढ़कर $5 बिलियन पे जाएगी, हम उसमें से भी। चौधरी शाहिद अली, शेख मोहम्मद उमर, ज़ेबनाज और दीगर शख्सियात की नारंग मंडी आमद यूथ विंग की जानिब से शानदार इस्तकबाल किया गया। जलसा आम से खिताब करते हुए मुकर्रीन का क्या कहना था, आइए जानते हैं। उन्होंने निकाहनामे के अंदर एक शिक कायम कर दी है, एक शिक बना दी है। कभी जो हमारे मुसलमान कादियानियों की साजिश के शिकार होते थे, उसको वो दरवाजे बंद कर दिए हैं। उसका नाम है चौधरी परवेज लाई। वो अपने लिए जंग नहीं लड़ते, वो अवामी सिपाही है। काफिला बनता गया और आज मैं इफ्तिखार करूं, और आज मैं इफ्तिखार करूं। मैं चला था जानबे मंजिल, लोग आते गए, काफिला बनता गया, और आज मैं इफ्तिखार भुट्टर हूं, आज मैं विकी गुज्जर हूं, आज मैं ज़ेबा नाज हूं, आज मैं चौधरी परवेज लाई। मैं आपका ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, मैं माजरत चलना पंजाबी में बोलना सी। अच्छा, 75 साल में अब तक यहाँ पर अवाम की असल हुक्मरानी कायम नहीं हो सकी, और ये गद्दारी और शरीफ खानदान जो कि 40 साल से हाफसाबाद में म्यूनसिपल कमेटी के मिशनरी सुपरवाइजर का इख्तियारात से तजावुज़, मुबैना सरकारी मिशनरी और पेट्रोल का बेदरेग इस्तेमाल किए जाने लगा। म्यूनसिपल कमेटी के मिशनरी सुपरवाइजर के घर के लिए सरकारी ट्रैक्टर ट्रॉली पर लकड़ियां ले जाने की वीडियो मंजर आम पर आ गई है। कराची में ऑल सिंध पीपल्स पैरामेडिकल स्टाफ का अहम इजलास हुआ, जिसकी सदारत नियाज खास करी ने की। मज़ीद जानते हैं अरशद महमूद मुगल की इस रिपोर्ट में। स्टाफ का इजलास सदर पीपल्स पैरामेडिकल स्टाफ कराची डिवीजन नियाज खास खेली की सदारत में मुनक्किद हुआ, जिसमें हालिया सैलाब की तबाहकारियों समेत दीगर मामलात पर तबादला ख्याल हुआ, जबकि 9 मुंतखब ओहदेदारों का ऐलान करते हुए नोटिफिकेशन जारी किए गए। इजलास में सैयद मुनीर शाह को सिविल अस्पताल यूनिट का सदर मुंतखब किया गया। कयूम रोगर नायब सदर, जनरल सेक्रेटरी अली तनोली समेत दीगर ओहदेदारों को मुंतखब होने पर मुबारकबाद पेश की गई। वाले न झुकने वाले, हम इंतजामिया को यही वार्न कराएंगे तो हमारे पैरामेडिकल के जितने मसले मसाइल हैं वो हल करें, और हमारे सेक्रेटरी सेहत और हमारे मिनिस्टर हेल्थ डॉक्टर अजरा पेजू साहब को भी यही अपील करेंगे मीडिया के तवक्कुल से, तो हमारे पैरामेडिकल के मसले मसाइल हल किए जाएँ। सिर्फ इंतजामिया अपने लॉलीपॉप देने में लगी हुई है और हमारे पैरामेडिकल के जियालों का कोई भी काम नहीं हो रहा है। जो अपने यूनिट बनाया है, कल से कोई भी नाइंसाफ़ी होगी तो उसके लिए आवाज़ हम उठाएंगे। न्याज़मंद खासकेली साहब ने सिविल यूनिट को अनाउंस किया, क्योंकि उन्होंने पूरी कराची डिवीज़न के लिए एक शेड्यूल पहले ही मीडिया में जारी कर दिया है, सोशल मीडिया पे, कि हम जो हैं इस चीज़ को आगे लेके जा रहे हैं। बहुत खुशी की बात है, पूरा यूनिट मेरे साथ है। इंशाल्लाह जो भी सिविल हॉस्पिटल के मसले मसाइल होंगे, हम सिविल हॉस्पिटल के अफसरशाही से, सेक्रेटरी हेल्थ से, मिनिस्टरों से, पीपल्स पार्टी में जाके बिलावल साहब से, चेयरमैन साहब से, क्योंकि हम खुद जिए भुट्टो वाले हैं, भुट्टो के वोटर हैं, तो इंशाल्लाह भुट्टो का ये मिशन है, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो का, कि गरीब मुलाजिमीन को हुकूक मिलने चाहिए। बिलावल आसिफ अली अपने बिलावल साहब। सियासी शख्सियत डॉक्टर मोहम्मद यूसुफ काज़मी की नारंग मंडी में अवामी शख्सियात से मुलाकात। इस मौका पर डॉक्टर मोहम्मद यूसुफ काज़मी का कहना था कि हमारा मिशन तालीम, इंसाफ, खुशहाली और इंसानियत की बेलौस खिदमत है, और अवामी खिदमत के जज्बा से सरशार होकर सियासत में कदम रखा। हल्का के अवाम की अक्सरियत हमारे साथ है,
کامیاب ہو کر حلقہ کو مثالی بنانے کا عزم کرتے ہیں. کامیاب ہو کر حلقہ کی تقدیر بدل دوں گا. کراچی میں چیئرمین اقلیتی کمیشن چیلا رام کیولانی کی زیر صدارت اجلاس میں اہم شخصیات نے شرکت کی. مزید جانتے ہیں ارشد محمود مغل کی اس رپورٹ میں. 16واں اجلاس چیئرمین چیلا رام کیولانی کی صدارت میں منعقد ہوا. اجلاس میں صوبائی وزیر برائے اقلیتی امور بلوچستان خلیل جارج، رکن صوبائی اسمبلی بلوچستان مفتی شام لال سمیت صدر ہندو پنچایت کوئٹہ مفتی راج کمار بھی شریک ہوئے. اجلاس میں شریک حکومتی محکموں کے افسران نے چیلا رام کو بریفنگ دی. حکومت بلوچستان کے تحت اقلیتی مذہبی عبادت گاہوں کی تزئین و آرائش سمیت دیگر معاملات پر گفتگو ہوئی، جبکہ جبری مذہب تبدیلی کے واقعات کے حوالے سے بلوچستان حکومت کی جانب سے قانون سازی پر بریفنگ دی گئی. 5% خالی نشستوں پر اقلیتی کوٹے پر عمل درآمد کی یقین دہانی کروائی گئی. چیلا رام کا کہنا تھا کہ ہنگراج ماتا مندر ہندوؤں کے لیے بڑا مقدس مقام ہے. اس کی تزئین و آرائش کے لیے حکومت بلوچستان کو الگ سے فنڈ قائم کرنا چاہیے، جبکہ صوبے بھر کی اقلیتی عبادت گاہوں کی سیکیورٹی کو بھی یقینی بنایا جائے. تعلیم محکموں کی جانب سے چیلا رام کیولانی. وزیر اعظم کے مشیر انجینئر امیر مقام کا پشاور کا دورہ، گل نبی سید اور دیگر اعلیٰ افسران نے پرتپاک استقبال کیا. تفصیلات اشتیاق نور چمکنی کی اس رپورٹ میں. پاکستان مسلم لیگ نون خیبر پختونخوا انجینئر امیر مقام نے آج پیسکو ہیڈ کوارٹر کا دورہ کیا. چیف ایگزیکٹو نبی سید اور پیسکو کے دیگر اعلیٰ افسران نے ان کا پرجوش استقبال کیا. ملاقات کے دوران چیف ایگزیکٹو پیسکو گل نبی سید نے پیسکو کے انتظامی امور پر تفصیلی بریفنگ دی. بعد ازاں انہوں نے الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا سے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ حالیہ سیلاب سے پیسکو کو کافی نقصان ہوا ہے، جس سے ٹانگ کے 5 سوات کے 6 اور بنو کے 1 اسٹیشن تباہ ہوا تھا. ان کو مکمل طور پر درست کر دیا گیا. اس طرح نوشہرہ، چرسد اور صوبے کے کئی دیگر علاقوں میں 124 فیصد متاثر ہوئے تھے، جس میں خراب ٹرانسفارمر، بجلی پولز، خراب میٹرز اور گری ہوئی تاریں شامل تھیں. فی الحال گانجو کینٹ وغیرہ فیڈرز کو کیبل کے ذریعے عوام کو بجلی کی ترسیل جاری ہے اور امید کی جاتی ہے کہ جلد از جلد نئے پول نصب کر کے LT کے ذریعے بجلی کو چالو کر دیا گیا. امیر مقام نے مزید کہا کہ باقی ماندہ علاقوں میں کچھ دشواریوں کا سامنا ہے. حالات سازگار ہوتے ہی پیسکو کے ٹیکنیکل ٹیم بحالی کا کام شروع کر کے وہاں پر بھی بجلی کی سپلائی چالو کر دی جائے گی. باقاعدہ وزیر اعظم کے مشیر انجینئر امیر مقام نے ہدایت کی کہ جن علاقوں کو ابھی تک بجلی بحال نہیں ہوئی، پیسکو کو کوشش کر کے وہاں بھی جلد سے جلد بجلی کی ترسیل. سابق چیئرمین رائس ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن آف پاکستان چودھری محمد شفیق رائی کا الیکشن چیمبر آف کامرس گوجرانوالہ میں فاؤنڈر اتحاد گولڈن احساس یونٹی گروپ کے امیدواروں کی حمایت کا اعلان. چیئرمین فاؤنڈر اتحاد گولڈن احساس یونٹی گروپ رانا ناصر محمود، چودھری سمیع اللہ رائس ایکسپورٹر چودھری محمد یوسف نعیم گل کی قیادت میں 15 رکنی وفد کے ہمراہ حسن کارپوریشن جلال پور بٹیا میں آمد. اس موقع پر چودھری محمد شفیق رائی مینیجنگ ڈائریکٹر حسن کارپوریشن نے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ میں اور میرے تمام دوست فاؤنڈر اتحاد گولڈن احساس یونٹی گروپ کی مکمل سپورٹ کریں گے. کراچی میں ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسل نور حسین جوکھیو کی ممبر صوبائی اسمبلی محمود عالم جاموٹ اور مقامی رہنماؤں سے ملاقات، علاقائی مسائل حل کرنے کی یقین دہانی کروائی گئی. مزید جانتے ہیں انور مکسی کی اس رپورٹ میں. ایڈمنسٹریٹر ضلع کونسل کراچی نور حسین جوکھیو نے کہا ہے کہ مشترکہ کاوشوں سے مسائل کا خاتمہ جلد اور بہتر انداز میں ہوتا ہے. ضلع کونسل سے منتخب عوامی نمائندے مختلف پلیٹ فارم پر نہ صرف ہمارا ساتھ دے رہے ہیں بلکہ ادارے کو جو مشکلات لاحق ہیں اس حوالے سے حکومت کو مطلع کر رہے ہیں. ماضی سے چلنے والی یہ روایت ہمیشہ جاری رہے گی، منتخب نمائندوں سے ان کے حلقے انتخابات کے حوالے سے مشاورت کرتے ہوئے تاکہ جو کام کیا جائے وہ اپنے نتائج 100% دے سکے. برسات کا سلسلہ دوبارہ واپس آیا ہے، اس بار بھی عوام کو ہر طرح سے ریلیف دیں گے. ان خیالات کا اظہار انہوں نے رکن صوبائی اسمبلی محمود عالم جاموٹ اور پیپلز پارٹی کے صوبائی رہنما جان عالم جاموٹ سے ابراہیم حیدری جاموٹ ہاؤس میں علاقائی مسائل اور موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کرتے ہوئے کیا. اس موقع پر سابق ٹاؤن ناظم عاشق علی جاموٹ، ضلع انتظامیہ کے افسران اور موزے علاقے والے بھی موجود تھے. رکن صوبائی اسمبلی کا اس موقع پر کہنا تھا
वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही की ज़ेर सदारत मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म की पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ, जिसमें अरकान पंजाब असम्बली साजिद भट्टी, हाफिज़ अम्मार यासर, शुजात नवाज, मोहम्मद अब्दुल्ला वड़ाइच, मोहम्मद रिजवान, एहसानुल हक, मोहम्मद अफसल और खदीजा उमर ने शिरकत की। पार्लिमानी पार्टी का चौधरी परवेज़ इलाही की क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार। उन्होंने कहा कि चौधरी परवेज़ इलाही के साथ खड़े हैं और खड़े रहेंगे। पूरी पार्लिमानी, सियासी और अवामी क़ुव्वत के साथ चौधरी परवेज़ इलाही के शाना बशाना है। चौधरी परवेज़ इलाही ने कहा कि मुस्लिम लीग कायद-ए-आज़म मुत्तहिद है और मुत्तहिद रहेगी। सूबे के अवाम की खिदमत के सफ़र को मिलकर मज़ीद तेज़ी से आगे बढ़ाएंगे। कौमी स्ट्रेंथ लिफ्टिंग 11 रुकनी टीम 4 गोल्ड मेडल, 9 सिल्वर और 6 ब्राउन्स मेडल्स जीतकर लाहौर वापस पहुँच गई। कौमी टीम ने किर्गिज़स्तान के शहर बशकेक में मुनक़िदा नामी वर्ल्ड स्ट्रेंथ लिफ्टिंग चैम्पियनशिप 2022 में 4 तलाई तमगे, 9 चांदी और 6 कांसी के तमगे जीते। मेडल जीतने वालों में तलहा फारूक, अकील जावेद भट्ट, अहमद अली, शुएब, सहर सलीम, नाजिया सज्जाद शाह, वकास जफ़र, मोहम्मद उस्मान, मोहम्मद नवीद, नुमान वहीद और मंजूर शाहीन शामिल हैं। महकमा जंगलात खैबर पख्तूनख्वा के मुलाजमीन की जानिब से सैलाब ज़दगान के लिए फ़ंड जमा 50,86,000 रुपये का चेक वज़ीर आला महमूद खान के हवाले कर दिया गया। रकम चीफ मिनिस्टर फ्लड रिलीफ फ़ंड में जमा कराई जाएगी। इस हवाले से वज़ीर आला महमूद खान का कहना है कि महकमा जंगलात के मुलाजमीन का ताउन काबिल सताइश है। इक़दामात से सैलाब ज़दगान की हौसला अफजाई हुई। कराची में शार फैसल पर तूफ़ानी हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश। निकासियात के हवाले से इक़दाम किए जा रहे हैं। हैदराबाद में सोमरू बरादरी की जानिब से एहतजाज जारी। एहतजाज में ख़वातीन की भी शिरकत। मुजाहरीन ने मुख्तियार कार माजिद खासखेली की गिरफ्तारी का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि कत्ल केस में नामजद मुख्तियार कार माजिद खासखेली को मटियारी का मुख्तियार कार लगा दिया गया। जब तक माजिद खासखेली को सज़ा नहीं दी जाएगी, एहतजाज जारी रहेगा। एसपी इन्वेस्टिगेशन सिटी मोहम्मद उस्मान टीपू की अपने दफ्तर में इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया नुमाइंदों से गुफ्तगू। SDPOs और इंचार्ज इन्वेस्टिगेशंस की शिरकत। कत्ल, अंधे कत्ल, डकैती और नकबजनी की वारदातों में मुलव्विस 24 मुलजमान गिरफ्तार कर लिए गए। इन्वेस्टिगेशन पुलिस शाहदरा ने शहरी ज़ुहैब के अंधे कत्ल की वारदात में मुलव्विस 4 मुलजमान गिरफ्तार किए। उनका मज़ीद क्या कहना था, आइए जानते हैं। अल्लाह ने इसको दोबारा ज़िंदगी दी और ये वहाँ से 9,000 रुपये और स्नैच भी कर लेते हैं और भाग जाते हैं। पुलिस रिस्पॉन्डेड इन टाइम अल्हम्दुलिल्लाह और उसका पता लगाया। 4 मुलजिमान को हमने गिरफ़्तार किया। एक औरत है और 3 उसके साथ मर्द हैं और दे आर बीइंग अरेस्टेड और उसको हम लीगली प्रोसीड कर रहे हैं और इनको पूरा हम कैफरे किरदार तक पहुँचाएँगे। ज़ख्मी का नाम अब्बास था जी और कटर इसमें जो यूज़ हुआ जो ब्लेड टाइप है जिसके ज़रिए उसको ज़ख्मी किया गया वो भी रिकवर है और मुलजिमान भी अरेस्टेड है अल्हम्दुलिल्लाह। फ्यू अदर केसेज जो रिकवरीज़ हैं हमारी, जिस तरह डिवीजन की प्रोग्रेस या जो परसेंटेज हम अल्हम्दुलिल्लाह हमारी डे बाय डे चलानी परसेंटेज लाहौर में बाकी डिवीजन के कंपैरिजन में बेहतर हो रही है। हमने मल्टीपल थानों में रावी रोड में हमने 7 लाख रुपए के करीब रिकवरी की है। लारी अड्डा में हमने अच्छा काम किया है, बंदे भी पकड़े हैं, रिकवरी भी की। और आपको बताएं कि हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के 979वें सालाना उर्स के हवाले से इंतज़ामात महकमा औक़ाफ़ और मज़हबी अमूर की जानिब से मीडिया ब्रीफिंग दी गई है। आपको बता रहे हैं कि हज़रत दाता गंज बख्श रहमतुल्लाह अलैह के 979वें सालाना उर्स के हवाले से इंतज़ामात महकमा औक़ाफ़ और मज़हबी अमूर की जानिब से मीडिया ब्रीफिंग दी गई है। कोहिनूर न्यूज़ से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए कोहिनूर न्यूज़।